बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइन। अमेरिका ने मशरिक़ वस्ता में अपनी फ़ौज भेजने का अंदिया दे दिया। इसराइल की जानिब से लबनान पर हमले जारी हैं, जबकि अमेरिका ने खबरदार कर दिया है कि वो मशरिक़ वस्ता में अपनी फ़ज़ाई मदद की सलाहियतों में इजाफ़ा कर रहा है और ख़ित्ते में फ़ौजियों को तैनात करने के लिए तैयारी में है। गैर मुल्की खबरसार इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक वाशिंगटन की तरफ से ये ऐलान उस वक्त सामने आया है जब एक रोज़ कबल लबनान एक बड़े फ़ज़ाई हमले में हिज़्बुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह की शहादत के गम से नहीं निकल सका। उधर ईरान ने बदला लेने के अज़म का इजहार करते हुए इसे सुहूनी हुकूमत का भयानक जुर्म करार दे दिया। ईरान का कहना है कि इसका जवाब दिया जाएगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना था कि इसराइल को ईरान के साथ मुंसलिक ममालिक पर यके बाद दीगरे हमले करने की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने ईरान के इलाकाई इत्तेहादियों पर इसराइली हमलों की मज़म्मत करते हुए मुतालबा किया है कि इसराइल को इन हमलों से रोका जाए जो वो बार बार करके खित्ते में कशीदगी को बढ़ा रहा है। इस कशीदगी ने सफारती महाज पर हलचल पैदा कर दी है। दूसरी तरफ रूसी वज़ीर आज़म आज तेहरान में ईरानी सदर से अहम मुलाकात करेंगे। तेहरान ने इसराइल के इक़दामात पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने का भी मुतालबा किया है। उधर अमेरिका ने तेहरान को खबरदार किया है कि वो सूरत हाल से फ़ायदा उठाने या तनाज़ा को ना बढ़ाए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद लबनानी फौज ने अपना पहला बयान जारी कर दिया। लबनान की फौज ने हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल हसन नसरुल्लाह की इसराइली हमले में शहादत के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर शहरियों से अपील की है कि वो अमन व अमान बरकरार रखें और कशीदगी के इक़दामात से गुरेज करें। खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक लबनान की फौज ने अपने एक बयान में आवाम से मुतालबा किया है कि ऐसे किसी कदम से गुरेज करें जिसके नतीजे में शहरी अमन में खलल पड़ सकता है और कहा कि मौजूदा हालात मुल्क के लिए ख़तरनाक और नाजुक हैं। बयान में मजीद कहा गया है कि इसराइल दुश्मन मुल्क है जो तबाही फैलाने के अपने मंसूबे पर अमल पैरा है और लबनान के अवाम में दरार पैदा करने की कोशिश कर रहा है और जोर दिया कि अमन व अमान बरकरार रखने के लिए तमाम ज़रूरी सिक्योरिटी इक़दाम किए जाएंगे। ख्याल रहे कि हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल हसन नसरुल्लाह को बैरूत के मज़ाफ़ात में एक रहायशी इमारत पर इसराइल की बमबारी से शहीद कर दिया गया था, जो गुज़िश्ता कई दहाइयों से जारी हिज़्बुल्लाह और इसराइल की लड़ाई का बदतरीन मूड है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद भी बैरूत पर इसराइली हमले जारी, मजीद 105 अफराद शहीद। लबनान की वजारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान लबनान की वादी बका एन अल अदलब समेत दीगर इलाकों में इसराइली फोर्सेस की बमबारी में 105 अफराद शहीद हो गए जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फौज भारी जंगी हथियारों और असले बरदार गाड़ियों के हमरा लबनान की सरहद की जानिब पेश कदमी कर रही है, जिससे बड़े ज़मीनी हमले का इम्कान है। इसराइली फौज ने हिज़्बुल्लाह के 120 ठिकानों को निशाना बनाने का दावा किया है। यमन में इसराइली फौज की बमबारी से 4 अफराद शहीद और 29 जख्मी हुए। दूसरी जानिब गजा पर भी इसराइली हमलों में मजीद 28 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने एक बार फिर मशरिक़ वस्ता में जामिया जंगबंदी का मुतालबा कर दिया। चीन के वज़ारत ख़ारजा वांग यी ने एक बार फिर मशरिक़ वस्ता में बिला तख़ीर जंगबंदी का मुतालबा कर दिया। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक एतवार को मीडिया से बातचीत करते हुए चीनी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि मशरिक़ वस्ता में बिला ताख़ीर जामिया जंगबंदी की ज़रूरत है। इलाक़ाई कशीदगी ख़त्म करने का रास्ता इसराइल फ़लस्तीन दो रियासती हल ही है। उन्होंने मज़ीद कहा, चीन यूक्रेन तनाज़े के हल के लिए भी काम करता रहा है। चीन ने रूस की जंग से फ़ायदा उठाने के लिए जल्दी पर तेल डालने का काम नहीं किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। गजा और लबनान के बाद इसराइल के यमन पर भी फ़ज़ाई हमले। इसराइली फौज ने तस्दीक करते हुए कहा है कि इसने यमन में रास ईसा और हदीदा के इलाकों में हौसियों के फौजी ठिकानों पर हमला किया है।
ایکس پوسٹ پر کیے گئے ایک بیان میں اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ فضائی آپریشن میں لڑاکا طیاروں نے راس عیسیٰ کے علاقوں میں حوثی باغیوں کے ٹھکانوں پر حملہ کیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی فوج نے فضائی حملے میں پاور پلانٹس اور ایک سمندری بندرگاہ کو نشانہ بنایا جو تیل کی درآمد کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز حوثی باغیوں نے تل ابیب ایئرپورٹ پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے طیارے کی لینڈنگ کے وقت راکٹ داغا تھا جسے اسرائیلی دفاعی نظام نے رستے میں ہی تباہ کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مشرق وسطی کی صورتحال سے فائدہ اٹھانے سے گریز کریں، امریکہ کی ایران کو دھمکی۔ امریکہ نے ایران کو وارننگ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ مشرق وسطی کی صورتحال سے فائدہ اٹھانے سے گریز کرے۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ نے ایران کو خبردار کیا ہے کہ وہ امریکی مفادات کو نشانہ بنانے کے لیے مشرق وسطی کی صورتحال سے فائدہ اٹھانے سے دور رہے۔ پینٹاگون کے ترجمان میجر جنرل پیٹرک رائڈر نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ ایران اور ایرانی حمایت یافتہ شراکت داروں اور پراکسیوں کو مشرق وسطی کی صورتحال سے فائدہ اٹھانے یا تنازع کو بڑھانے سے روکنے کے لیے امریکہ پرعزم ہے۔ پیٹرک رائڈر کا کہنا ہے کہ یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ اگر ایران، اس کے شراکت دار یا اس کے پراکسی اس صورتحال کو امریکی اہلکاروں یا خطے میں اس کے مفادات کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو امریکہ اپنے لوگوں کے دفاع کے لیے ہر ممکن اقدامات کرے گا۔ واضح ہے کہ ایران کو دھمکانے کے بعد امریکی فوج نے اتوار کے روز کہا تھا کہ وہ مشرق وسطی میں اپنی فضائی موجودگی میں اضافہ کر رہے ہیں اور خطے میں امریکی فوجیوں کی تعیناتی کے لیے تیزی سے تیاریاں مکمل کی جا رہی ہیں۔ اس سے 2 دن قبل جو بائیڈن نے پینٹاگون کو ہدایت جاری کی تھی کہ مشرق وسطی میں امریکی فوج کی پوزیشن کو ایڈجسٹ کیا جائے۔ امریکی میڈیا کے مطابق محکمہ خارجہ نے ابھی تک لبنان سے انخلاء کا حکم نہیں دیا، لیکن گزشتہ ہفتے امریکی حکام نے روئٹرز کو بتایا تھا کہ پینٹاگون جلد درجن اضافی فوجی قبرص بھیج رہا ہے تاکہ لبنان سے امریکیوں کے انخلاء سمیت حالات کی تیاری میں فوج کو مدد ملے۔ پینٹاگون کا مزید کہنا تھا کہ ضرورت پڑنے پر امریکی افواج کو تعینات کرنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ CNN کی رپورٹ کے مطابق امریکی اہلکار نے اتوار کی رات کہا کہ جو بائیڈن انتظامیہ کو خدشہ ہے کہ اسرائیل کے ہاتھوں حزب اللہ کے رہنما حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد ایران کی طرف سے حملے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا لبنان پر حملے جاری رکھنے کا اعلان۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نے لبنان پر حملے جاری رکھنے کا اعلان کر دیا۔ نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ جو اسرائیل پر حملے کرے گا اس کو نشانہ بنائیں گے۔ انہوں نے ہفتے کے روز اپنے بیان میں کہا اسرائیل کے مقاصد کے حصول کے لیے حسن نصر اللہ کو ختم کرنا ضروری تھا۔ ہم نے ان گنت اسرائیلیوں کی موت کے ذمہ داروں سے بدلہ لے لیا ہے۔ حسن نصر اللہ اور ان کے ساتھی اسرائیل کو تباہ کرنا چاہتے تھے، تاہم ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ حسن نصر اللہ کی موت مشرق وسطی میں پھیلتے ہوئے تنازع کو ختم کرنے کے لیے کافی نہیں۔ IDF کی طرف سے حزب اللہ پر لگائی گئی تباہ کن ضربیں کافی نہیں ہوں گی۔ واضح ہے کہ 64 سالہ حسن نصر اللہ کو مشرق وسطی کی بااثر شخصیات میں شمار کیا جاتا تھا اور انہوں نے حزب اللہ کو ایک بڑی فوجی اور سیاسی قوت میں تبدیل کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ حسن نصر اللہ 1992 میں لبنان میں مقیم گروپ کی قیادت کر رہے تھے۔ اسرائیل کی جانب سے گروپ کے سابق سربراہ عباس الموسوی کے قتل کے بعد انہوں نے تنظیم کی بھاگ دوڑ سنبھالی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حسن نصر اللہ کی نماز جنازہ غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ برطانوی خبرساں ادارے نے 2 ذرائع کے حوالے سے خبر دی ہے کہ حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل حسن نصر اللہ کی میت بیروت کے جنوبی مضافاتی علاقے میں اسرائیلی حملے کی جگہ سے برآمد ہوئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایک طبی اور سیکیورٹی ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ حسن نصر اللہ کی میت برآمد ہو گئی ہے۔ حسن نصر اللہ کی نماز جنازہ آج سے کسی غیر معینہ مدت تک ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ حزب اللہ نے ایک بیان جاری کیا جس میں ان کے جنازے کی تاریخ کا ذکر نہیں کیا گیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔